बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ हदीब मशदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिबो, आप मेतला ख़ानदान, वाला ख़ानदान, खगा ख़ानदान, डाहा ख़ानदान, ये हमारे इलाके के बड़े बड़े ख़ानदान हैं जिनके बारे में बहुत सी मालूमात रखते हैं और बहुत कुछ जानना चाहते हैं। मैंने आज से तकरीबन 12 साल कबल फर्जंदान जहानिया, तारीख़ जहानिया और फर्जंदान जहानिया नामी किताबें लिखी। तो जब मैं फर्जंदान जहानिया लिख रहा था तो मुख्तलिफ़ बड़ी फैमिलियों के बारे में लिखते हुए जब मैं मेतना ख़ानदान के हवाले से लिखने पे आया तो बहुत से लोगों से मैं मिला, लेकिन मुझे खातिर खा मालूमात हासिल ना हुई। तो फिर मैं जहानिया बार के सीनियर मेंबर और सीनियर वकील मोहतरम मलिक उमर हयात मेतला साहब की खिदमत में हाज़िर हुआ कि सर मेरी इस बाब में मदद कीजिए। तो यकीन करें वो तकरीबन 4 साल तो किताब लिखने में लग गए और 3 माह में बार बार इनके पास आता रहा। ज़ाहिर है ये अपनी अदालत में पेशियाँ भी होती हैं, कभी मिल जाते कभी ना मिल जाते। तो मैंने महसूस किया कि शायद मेतला ख़ानदान पर इनके पास इतनी मालूमात है कि ये PhD की डिग्री इनको अवार्ड की जा सकती है बड़ी तफसीलात के साथ। तकरीबन 50 पेज मैंने मुकम्मल किए। सफ़ी नूर मोहम्मद मेतला, मलिक अली शेर मेतला, मलिक मुर्तज़ा मेतला, मलिक अरशद हुसैन मेतला, मलिक नसीम मेतला, मलिक नूर मेतला और दीगर जितने बुजुर्ग थे उनके बारे में तफसीली गुफ्तगू इन्होंने की। और बहुत से ऐसे लोग थे जो मेरे लिए भी पहली मरतबा सामने आए कि ये मेतला ख़ानदान से तल्लुक़ रखते हैं। जब वो किताब छप गई तो कुछ मेतला ख़ानदान के ही अफराद ने कहा कि यार मेरे वास्ते तो थोड़ा लिखे। बहरहाल मैंने उन्हें कहा कि दाद दीजिए कि उस शख्स ने इतनी मालूमात दे दी और ये किताबें ज़िंदा रखती हैं शख्सियात को और ख़ानदानों को, और अब आप इस किताब में आके अमर हो गए हैं, आप हमेशा के लिए ज़िंदा रहेंगे। तो ये है मेरे पहलू में बैठे हुए मलिक उमर हयात मेतला जो जहानिया बार के सीनियर तरीन मेंबरान में शुमार होते हैं। इनकी प्रैक्टिस, इनकी महारत, इनकी वकालत का एक ज़माना मुख्तलिफ है और हर टॉपिक पे इनके पास इतनी मालूमात हैं कि अभी आके मैं बैठा हूँ तो वो ज़रा डिस्कशन हुई तो पौन घंटा तो इन्होंने यहीं सर्व कर दिया। तो मैं चाहूँगा कि मलिक उमर हयात मेतला साहब खुलकर अपने ख्यालात का इजहार करें, क्योंकि इसलिए कि मेरी किताब के लिए इन्होंने खुलकर मुझे मालूमात दी थी। तो मेतला साहब मोस्ट वेलकम। मुझे बड़ी खुशी हुई कि आपने वक्त दिया हमारे चैनल सदाए जहानिया के लिए। तो आपसे मेरा पहला सवाल ये है कि आप थोड़ा सा मेतला ख़ानदान के हवाले से तारफ़ करवा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद अशरफ अदीब मशदी साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप सदाए जहानिया चैनल के मालिक हैं, आप तशरीफ़ लाए और मेरे लिए फ़ख्र की बात है कि आप हमारे इस इलाके के, बल्कि ये पंजाब के माहिर तालीम अशख़ास में आपका शुमार किया जाता है। मैं भी मोतरफ़ हूँ, ज़माना भी मोतरफ़ है। आपकी मेहरबानी, शुक्रिया मशदी साहब। गुजारिश ये है कि मेरा ताल्लुक़ शोबा वकालत से है। मैंने मेतला ख़ानदान से मेरा ताल्लुक़ है। उमर हयात मेतला मेरा नाम है। मैंने MA किया, LLB किया और फिर मैं कुछ अर्सा के लिए बतौर लेक्चरर भी मैंने खिदमत अंजाम दी और फिर मैंने ये शोबा वकालत से कर लिया रब्ता, इसलिए कि मेरे भाई जो है बड़े भाई वो भी एडवोकेट थे और फिर वो एडिशनल सेशन जज बन गए। फिर मेरे ख़ानदान के और
بھی میرے قریبی ذرا رشتے نام دار، بھی بتاتے جائیے تو ہمارے لیے۔ اسلم میترا صاحب جو ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج بن گئے ہیں، اب ان کے بعد باقی ان کے بچوں میں بھی ججز ہیں۔ تو میرے خاندان کے وکلاء میں پھر میرا ایک بھتیجا جو ہے وہ ملتان میں ٹیکس بار جو ہے وہ ملک خادم حسین میترا ٹیکس بار کے پریزیڈنٹ ہیں۔ اسی طرح باقی بھی میرے عزیز جو ہیں ملک سجاد احمد میترا ہائی کورٹ کے پریزیڈنٹ ہیں۔ جی میں بھی سال 1920 میں یہ پریزیڈنٹ جہانیہ بار رہا، اور میں نے پنجاب بار کا الیکشن بھی لڑا، تو میں کامیاب تو نہ ہو سکا، بہرحال میں نے اپنے طور پہ پوری کوشش بھی کی، اور میری وکلاء نے بڑی پذیرائی بھی ہوئی وکلاء میں، اور مجھے سپورٹ بھی بڑا کیا گیا۔ پہلی دفعہ میں الیکشن میں آیا تھا اور مجھے اتنے ووٹ ملے کہ میں خود ان سب وکلاء کا مشکور اور ممنون ہوں۔ بہت کم ووٹوں سے میں نے وہ سیٹ لوز کی۔ تو اب 2025 میں پھر یہ الیکشن آنے والے ہیں، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جی اچھا میترا صاحب، آپ پنجاب یونیورسٹی میں آپ نے ایم تاریخ کیا، پھر LLB کیا، تو اس عرصے میں کیا وہاں طلبہ سیاست میں بھی آپ حصہ لیتے رہے؟ میں جب میں اسٹوڈنٹ تھا، طالب علم تھا، سیاست کا بڑا زور اور شور تھا طلباء میں، اور جمعیت بھی بڑی وہاں پہ ایکٹیو جماعت تھی، جماعت اسلامی کی اسلامی جمعیت طلباء وہ بڑی ایکٹیو ہوتی تھی۔ باقی جماعتوں کا اتنا بڑا منظم قسم کا تو ان کا سسٹم نہیں تھا، بہرحال جمعیت جو ہے یہ واقعی بڑی طاقتور۔ تو میں تو کسی جماعت سے تو نہیں ہوتا تھا، لیکن میرا طالب علموں سے، اپنے دوستوں سے رابطہ اتنا ہوتا تھا کہ میں وہاں پہ الیکشن لڑتا رہا، الیکشن میں جیتا بھی صحیح اور میں نے الیکشن ہارے بھی صحیح۔ میں نے اپنے زمانہ طالب علمی میں 9 الیکشن میں لڑا ہوں میں، اور اس میں 5 الیکشن میں نے جیتے اور 4 الیکشن میں ہارا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ زبان کا ذائقہ بدلتے رہتے ہیں، تو یہ بھی بڑی زندہ دلی کی نشانی ہے۔ اچھا، تو لاہور سے آنے کے بعد ملتان میں مختلف سیاستدانوں سے وہ جیسے جاوید ہاشمی ہیں، خورشید احمد خان ہیں، یا حامد رضا گیلانی وغیرہ، ان سے آپ کی ملاقاتیں ہوتی رہیں؟ اچھا، میں ایک گزارش کروں گا، جب میں طالب علم تھا تو اس وقت میں بڑا ایکٹیو میرا رول ہوتا تھا۔ مجھے کچھ لوگ جو ہیں وہ جماعتیں وہ اس لحاظ سے بلا لیتی تھی کہ پالیٹیشین بھی، بڑے پالیٹیشین بھی بلا لیتے تھے، جو جتنے بھی اسٹوڈنٹ لیڈر ہوتے تھے۔ ایک واقعہ میں عرض کر دوں مشہدی صاحب کہ مخدوم حامد رضا گیلانی صاحب ہوتے تھے، بڑا ان کا چرچا تھا، بڑے دانشور اور سلجھے ہوئے سیاستدان تھے۔ تو ان سے میرا ایک واقعہ جو ہے ان کے ساتھ منسوب ہے، میں تھوڑا سا گزارش کر دوں۔ ہوا یوں کہ ایسے حالات پیدا ہو گئے کہ مخدوم حامد رضا گیلانی، غلام قاسم خان خاکوانی ایک بہت بڑی شخصیت تھی، اور دیوان غلام عباس بخاری صاحب تھے آف جلال پور پیر والا، یہ بڑی شخصیات تھی ملتان کی۔ تو انہوں نے ایک میٹنگ کال کی اور اس میں انہوں نے اسٹوڈنٹ لیڈرز کو بلا لیا۔ تو اس میں مجھے بھی بلایا گیا۔ مخدوم حامد رضا گیلانی صاحب کی کینٹ میں ایک گھر ہوتا تھا بڑا اچھا، اس میں بڑا دعوت کا اہتمام کیا گیا۔ تو سارے طالب علم لیڈر کوئی 8 10 15 جو ہے ملتان کے وہ اکٹھے ہوئے۔ تو وہاں پہ انہوں نے ایک سوال کیا کہ یہ بتائیے کہ فیوچر کس جماعت کا ہے؟ تو ہاشمی صاحب بھی اس میں موجود تھے۔ تو ہاشمی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے فیوچر بتایا کہ یہ فیوچر جو ہے وہ مسلم لیگ کا ہے۔ مسلم لیگ ایک دولتانہ لیگ ہوتی تھی۔ تو میں نے وہاں پہ کہا کہ یہ مستقبل پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے۔ تو وہ بڑے حیران ہوئے، مجھے کہنے لگے کہ بھائی اس پہ آرگومنٹس ہیں۔ تو میں نے اس پہ جو اس وقت کے مطابق آرگومنٹ دیں، تو میں نے اس پہ یہ بتایا کہ پبلک کیا چاہتی ہے، پبلک کی خواہش کیا ہوتی ہے۔ اس پہ نتیجہ جو بھی نکلے، ایک دفعہ جو ہے وہ طوفان کی طرح
पब्लिक वोटर बह जाता है और बड़ी तेज़ी के साथ वो जाके उस नुक्ते पे पहुंच जाता है, उस मरकज़ पे पहुंच जाता है जो मरकज़ उनको ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट करने वाला होता है, उनके मुस्तक़बिल को रोशन करने वाला होता है। जी। तो बहरहाल वो देखा यही गया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इक़्तिदार में आ गई। अच्छा, वो उस वाक़े में उन्होंने ये सब कायदीन जो 3 थे, मुल्तान में इनका बड़ा चर्चा था। फिर इन्होंने बड़ा एहतमाम भी किया और फिर इन्होंने कहा कि नहीं, आपसे मुलाकात होती रहेगी तालिब इल्मों से, और बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने हमें रुख़सत भी किया, हमारे घर में भी पहुँचाया। ये एक वाक़या मेरे ज़हन में था, मैं बड़ा मुतासिर अच्छा मित्तल साहब, एक दफ़ा आप अनारकली बाज़ार लाहौर में ब्रेन खाने के लिए गए, मगज खाने के लिए गए। तो जब आप गए तो आपने कहा मेरा जल्दी है, तो उन्होंने कहा कि ज़रा ठहरिए, अंदर नवाब नसरुल्लाह भी मगज खाने के बड़े शौकीन वो आए हुए हैं। तो आप बता रहे थे एक मरतबा मुझे कि मैंने देखा कि वाकई उनको टोपी का वो जो साइड पे होता है फुल सा वो हिल रहा था। पहले उनको मगज फराहम किया गया और उसके बाद तो क्या अब भी आप मगज शौक से खाते हैं? अच्छा, वो ऐसे है कि दोस्त कुछ हम इकट्ठे थे, तो फैसला हुआ कि खाना खाना चाहिए। खाने के लिए जब हम गए तो वहाँ जाके आर्डर दे दिया गया। तो थोड़ा देर बाद हमारे एक साथी ने कहा कि ज़रा देर हो रही है, तो उन्होंने कहा कि नवाबज़ादा साहब तशरीफ़ फरमाए हैं और उनके बाद आपका नंबर है, उनको खाना सर्व कर रहे हैं। जी। तो मैंने पहली दफ़ा नवाबज़ादा साहब को देखा और मैं बड़ा मुतासिर भी हुआ। उन्होंने वही तुर्की टोपी भी पहनी हुई थी और बड़े सुलझे हुए, बड़े मुअद्दब किस्म के और बड़े आला पाए के सियासतदान थे। और जी हाँ, तो बड़ा मैं उनसे मुतासिर हुआ, बड़े शायर भी थे, गुफ्तगू भी वो बड़ी सुलझी हुई करते थे, बड़ी आला करते थे। बहरहाल उनसे फिर दुआ सलाम भी हुई वहीं पे खाने पे, थोड़ी देर के लिए मैंने सलाम भी किया और मैंने यही समझा कि ये बेहतरीन मौका है, इतनी बड़ी हस्ती जो है उनसे मुलाकात हो जाए। तो उसके बाद फिर हमने भी खाना खाया। अच्छा मित्तल साहब, आप 1975 या 76 में कभी रहीम यार खां में किसी बड़ी शख्सियत से मिलने के लिए गए? तो वो जो वहाँ जो कुछ हुआ वो ज़रा तफसील से ज़रा बता दीजिए। मैं तालिब इल्म था, तो मुझे जाने का इत्तफ़ाक हुआ रहीम यार खान। मुझे मेरे जो वहाँ के रिश्तेदार थे उन्होंने कहा कि ये जमालुद्दीन वाली हमने चलना है, वो वहाँ पे उन्होंने बुलाया हुआ है। जी। तो मैं स्टूडेंट था, मैं इतनी सूझबूझ तो नहीं रखता था, मैं भी उनके साथ चला गया। तो हम जमालुद्दीन वाली पहुँचे तो वहाँ पे हमें पेश किया गया ग़ुलाम मीरा शाह, मखदूम उल मुल्क ग़ुलाम मीरा शाह। ग़ुलाम मीरा शाह साहब का जमालुद्दीन वाली से ताल्लुक़ के अलावा उनका तारुफ फिर इस तरह है कि मखदूम ग़ुलाम मीरा शाह ये एक्स प्राइम मिनिस्टर थे स्टेट बहावलपुर स्टेट के, और ये मखदूम अलमदार हुसैन गिलानी और पीर पगाड़ा साहब जो पहले सीनियर पीर पगाड़ा थे, ये उनके दामाद थे। जी। यानी इसका मतलब ये हुआ कि मखदूम अलमदार हुसैन गिलानी के बेटे सैयद यूसुफ शाह गिलानी जो है उनका ननिहाल जमालुद्दीन वाली है। तो वाक़या इस तरह हुआ, मैं वहाँ पे गया तो सारे मुरीद जो हैं वो नीचे ज़मीन पे कालीन पे कमरे के अंदर, बड़ा एक कमरा हाल कमरा था, उसमें बैठे हुए थे और सारे मुरीद उनको वो पीर साहब सोफे पे बैठे हुए। तो मैं चूँकि ये अदब आदाब उस वक्त इतने नहीं समझता था, पीर साहबान की इज़्ज़त एहतराम, मैं जब अंदर गया तो वो लोग मिलते रहे उनको और नीचे बैठते रहे, जो मेरे साथ थे वो भी नीचे बैठ गए, लेकिन मैं उनको ना समझ सका और मैं पीर साहब को मिलने के बाद उनके साथ ही सोफे पे बैठ गया। अच्छा। तो जब मैं बैठ गया मशहदी साहब, तो नीचे एक मुरीद ने, वो एक अनहोनी बात थी, पीर साहब के बराबर बैठना जो है वो मुमकिन ही नहीं था, बहुत बड़ी बात। तो चूँकि मैं छोटी मेरी उम्र थी, कम उम्र था, तो नीचे मेरे दोनों टखनों से किसी ने पकड़ा और घसीटा, मैं सोफे से नीचे आ गया, कालीन पे गिर गया। तो मखदूम साहब ने जब नोटिस लिया, मैं उनके पहलू में बैठा हुआ था, शायद उन्होंने पहले नोटिस लिया या नहीं लिया, तो दाएं तरफ में उनके बैठा हुआ था। तो जब मैं नीचे गिरा तो उन्होंने फौरी तौर पे कहा कि ये बच्चा कौन है।
جی تو میرا بتایا گیا کہ یہ جہانیہ سے ہے، میتلا خاندان سے ہے، جو میرے ساتھ تھے میتلا خاندان کے وہاں کے رہنے والے، جی تو وہ سردار کرم خان صاحب تھے مرحوم مقبول، تو انہوں نے بتایا کہ یہ میرے عزیز ہیں، رشتہ دار ہیں، جہانیہ سے ہیں۔ تو فوری طور پر مخدوم صاحب نے حکم دیا کہ کچھ اوپر اٹھاؤ، اجازت، تو مجھے اٹھا کے پھر ساتھ بٹھا دیا۔ جب بٹھا دیا تو مجھے اور تو کوئی سمجھ نہیں آئی، تو میں نے ان سے یہ پوچھ لیا کہ یہ آپ نے اتنا بڑا محل کیسے بنایا اور کب بنایا؟ تو مخدوم صاحب پھر مجھے بتانے لگے کہ یہ میں نے اٹلی سے یہ ٹائل منگوائی تھی، اس وقت میں نے 4 آنے من کے حساب سے کاٹن فروخت کی تھی، انگریز کا دور تھا، اور یہ میں نے منگوائی۔ تو پھر مینیجر کو حکم دیا کہ یہ محل جو ہے اندر یہ سارا اس بچے کو دکھایا جائے۔ تو بہرحال وہ میں نے اس کو دیکھا، بڑا متاثر ہوا۔ تو اس کے بعد ایک بڑا تاریخی واقعہ ہے، میں یہ چاہوں گا کہ مشہدی صاحب کے توسط سے میں اس کو بیان ضرور کر دوں۔ ضرور کریں گے، ضرور وہ کریں اس وقت ایسے ہوا کہ میں نے پوچھ لیا کہ جناب آپ کے باغات کتنے ہیں اور آپ کی زمین کتنی ہے؟ اب یہ میں کوئی صحافی تو تھا نہیں، میرے پاس سوال بھی نہیں تھے، تو نیچرل جو کچھ میں کہہ سکتا تھا، انہوں نے مجھے پیار کیا تو میں نے یہ پوچھ لیا، تو ان کے آنسو آ گئے۔ اب میں یہ گزارش کرتا چلوں مشہدی صاحب کے مخدوم غلام میرا شاہ کی جو شکل و صورت تھی، جی وہ اگر کوئی فرشتے کی شکل آپ کو تصور کریں گے جی تو وہ اتنے ہی خوبصورت تھے، جی اتنی ریش مبارک ان کی اتنی ہی خوبصورت تھی، چہرہ مبارک اتنا ہی خوبصورت تھا، جی اور وہ سید زادے بہت حسین اور جمیل، عمر ان کی اس وقت زیادہ تھی، لیکن وہ ان کے اس پہ نور جو تھا ان کے چہرے پہ، میں نے اپنی زندگی میں اتنا نور کسی چہرے پہ نہیں دیکھا جتنا میں مخدوم غلام میرا شاہ صاحب کے چہرے پہ دیکھا۔ تو انہوں نے جب میں نے باغات کا پوچھا تو تھوڑے تھوڑے ان کو آنسو آ گئے۔ انہوں نے ایک سائڈ پہ بل بجلی کے نکالے اور مجھے کہا کہ یہ دیکھو بیٹے، میں نے سارے ٹیوبویل جتنے بھی ہیں ان کے بل تو میں نے ادا کر دیے ہیں، لیکن بھٹو صاحب نے میرے سارے کنیکشن کاٹ دیے، سارے کنیکشن اور بد دعا دی کہ اللہ اس کا بیڑا غرق کرے گا۔ اور شریف ایک ہے، لاہور کا آدمی ہے، اس کا اتفاق فاؤنڈری ہے، اللہ اس کا بھلا کرے، اللہ اس کو اجر ضرور دے گا۔ اس نے مجھے یہ ڈیزل انجن دیے، جو یہ اتفاق ڈیزل انجن تھے، جو میں نے سارے ٹیوبویل جو اس کے میرے چالو کر دیے۔ تو میں نے شریف صاحب سے کہا، شریف صاحب میں یہ پیسے تو نہیں دے سکتا۔ تو شریف صاحب نے کہا کہ میری ٹیم آپ کے انجن لگا دے گی، سارے ڈیزل انجن آپ کے ٹیوبویل چلا دے گی، اور جب یہ آپ کو بجلی مل جائے گی آپ ہمیں ٹیوبویل واپس کریں گے، ڈیپریسیشن جتنی % ہوگی وہ آپ ہمیں ادا کر دیں گے، اور آپ کا فصلیں اور باغات بچ جائیں گے۔ اچھا تو میرے سامنے مشہدی صاحب جو انہوں نے دعا کی، جی وہ میاں شریف صاحب تھے، جن کے بیٹے میاں نواز شریف ہیں، جن کے بیٹے موجودہ میاں شہباز شریف ہیں، اور جن کی پوتی محترمہ مریم نواز۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ اس وقت کی دعا اتنی طاقتور تھی اس سید زادے کی، کہ واقعی میاں شریف کو بخت بھی لگا، مقام بھی ملا، اور 3 دفعہ میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بھی بنے، تو اب بھی وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب۔ باقی جو ان کا اپنا قول اور فعل ہے وہ الگ بات ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری زندگی میں میرے سامنے جو دعا کی گئی وہ بھی لگی، اور جو بھٹو صاحب کو بد دعا کی گئی وہ بھی میری موجودگی میں لگی۔ یہ مشہدی صاحب اور بات ہے کہ یہی خاندان بعد میں پیپلز پارٹی میں بھی گیا۔ مخدوم احمد محمود جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں چلے گئے، گورنر بھی بنے، اب بھی پیپلز پارٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو شاید ان کو اس واقعے کا علم بھی نہیں ہوگا۔ میں نے اپنی زندگی میں یہ پہلی دفعہ اس واقعے کا ذکر کیا ہے، تو میں اب بھی حیران ہوتا ہوں کہ غلام میرا شاہ واقعی اس دور کے ولی تھے، اللہ تعالیٰ ان کو ولی کے رحمت۔ اچھا میں صاحب سنا ہے کہ بھٹو صاحب زور دے رہے تھے کہ آپ پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں، وہ شامل نہیں ہو رہے تھے، اس لیے ان کے کنیکشن کاٹے گئے، اور میاں شریف صاحب نے جب ان کو فیسیلیٹیٹ کیا تو وہ ان کی وہ بھٹو صاحب کے سامنے جھکنے سے بچ گئے، اور ان کی عزت نفس محفوظ رہی۔ ماشاءاللہ اب بھی 400 مربع کے وہ مالک ہیں، اور ان کا چونسا عام 19 مربوں پر مشتمل ہے، اور وہ ٹوٹل کا ٹوٹل سونا ہے کہ باہر جاتا ہے، اور وہ سبزیاں کاشت کرتے ہیں،
नशीनी काश्त उनकी ज़्यादा होती है, तो वो मसनूई बारिश बरसाते हैं। कुछ अर्सा पहले सब्जियों की नुमाइश हुई, तो उनके अक्सर आलू 2-2 किलो के निकले। तो ये तो उनकी ज़मीनों को जिक्र, और बाकी अब हम अपने इलाके की तरफ आते हैं। मेतला ख़ानदान के एक मोहतरम मेंबर की हैसियत से आप बहुत अच्छी तरह समझते हैं। आप अगर मेतला ख़ानदान के अरूज ज़वाल की कहानी मुख्तसर अंदाज में बयान कर दीजिए। अच्छा, मैं थोड़ी सी गुजारिश ये कर दूँ मखदूम गुलाम मीरा शाह के सिलसिले में कि उनका चूँकि बड़े पीर पगाड़ा साहब उनके दामाद थे जी। और सैयद अलमदार हुसैन गिलानी साहब भी उनके दामाद थे। तो पीपल्स पार्टी में चूँकि मखदूम पगाड़ा साहब भी नहीं गए जी। और गुलाम मीरा शाह साहब भी उस वक्त पीपल्स पार्टी में, वजह ये थी कि वो ज़हनी तौर पे इससे इख्तलाफ रखते थे, सियासी तौर पे बड़ी बसीरत के मालिक थे, तो ये वजह थी। और उस वक्त भी अलमदार हुसैन या सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी पीपल्स पार्टी में नहीं गए, ये मुस्लिम लीग में गए। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब रेलवे मिनिस्टर जुनी के दौर में बने। ये जब पीपल्स पार्टी में आए हैं, ये कहानी मशहदी साहब फिर मैं बताऊंगा कि सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने कचहरी चौक में खड़े होकर ये क्या मुझे बताया कि मैं पीपल्स पार्टी में क्यों गया हूँ, ये एक अलग कहानी है और बड़ी दिलचस्प है। तो ये छोटी सी कहानी है, तो बता दीजिए प्लीज। वो कहानी जो है वो ये है कि मियाँ साहब के और मखदूम यूसुफ रज़ा गिलानी के दरमियान कोई इख्तलाफ किसी शख्सियत पे हुआ, तो उस शख्सियत का नाम तो मैं नहीं लेता, तो उस मुराद पे ये मजबूरन पीपल्स पार्टी में चले गए। और मलिक अरशद हुसैन मेतला भी उस वक्त मेरे साथ थे, तो मलिक अरशद हुसैन मेतला को भी उन्होंने कहा कि आप पीपल्स पार्टी में आ जाएँ। उस वक्त हम मुस्लिम लीग में थे, तो MPA भी थे मलिक अरशद मेतला साहब। तो बाकी उसके जो बाकी बातें हैं वो मैं अभी अर्ज नहीं कर सकता, वो फिर मुनासिब नहीं। अच्छा। तो ख़ानदान की आपने बात की, तो ऐसे है कि मेतला ख़ानदान जो है लगभग 850 साल पहले की बात है, जब हज़रत दाऊद जहानिया जो है वो हज़रत जहानिया जहांगश्त उच शरीफ के मुरीद थे, उनके खलीफा थे और वली थे उस दौर के। हम उनके ख़ानदान से या उनकी नस्ल से हम ताल्लुक़ रखते हैं। 850 साल से हम जहानिया में मौजूद हैं और दरियाए ब्यास के किनारे पे हम आबाद थे। और बाद अज़ां हमें जो ज़मीनें पहले जो दौर में मिली वो भी मिली, और बाद अज़ां जो ज़मीनें वो अलाटमेंट के सिलसिले में आई वो भी आई। तो जहानिया में मेतला ख़ानदान की इस लिहाज से बतौर ज़मींदार ख़ानदान एक शनाख्त हो गई। मेतला ख़ानदान में नामवर अशख़ास जो हैं उनमें वैसे तो सफ़ी नूर मोहम्मद साहब बहुत नामवर थे और इतने नामवर शख्सियत थे कि उस दौर में चूँकि अरब जो हैं उनकी माली पोजीशन बहुत कमज़ोर हुआ करती थी, तो अरब जो मुअज़्ज़िज़ीन होते थे उनको जो इमदाद भेजी जाती थी, वो सफ़ी नूर मोहम्मद साहब हज के मौके पे ये थैलियों में बंद करके उन अरब को, पहले अरब आते थे यहाँ पे, फिर उन अरब को उन्होंने कहा कि अरब जो हैं ये बड़े मोहतरम हैं, ये वहाँ रहें। हज वाले दिन उनको बिलाल हबशी गेट के साथ जो जगह है अंदर खाना काबा में, उसमें उनको उनकी रकम पहुँच जाया करेगी और वहाँ पे बाकायदगी से उनकी ज़िंदगी में ये रकम पहुँचती रही। सफ़ी नूर मोहम्मद साहब के बेटों में मलिक अली शेर खान मेतला बड़े मशहूर थे, और उनके बेटे मलिक नसीम अख्तर मेतला जो वाइस चेयरमैन ज़िला कौंसल खानेवाल भी रहे, और उनके भतीजे मलिक अरशद हुसैन मेतला साहब 3 दफ़ा MPA भी रहे और वो मेंबर भी रहे मेंबर भी रहे। और उन्होंने बड़ी शोहरत थी, पब्लिक के साथ उनका ताल्लुक़ भी बहुत अच्छा था और वो पब्लिक के लिए, लोगों के लिए, वोटर्स के लिए बड़ी कुर्बानी दिया करते थे। मलिक अरशद मेतला के मामू हैं मलिक ग़ुलाम मुर्तज़ा मेतला साहब, बड़े तालीम याफ्ता हैं, बड़े आला ज़ौक़ के मालिक हैं। वो MA उनकी एजुकेशन है, इकनॉमिक्स में भी है, तो वो MNA भी रहे, चेयरमैन ज़िला कौंसिल भी रहे और MPA भी रहे। तो उनकी भी एक अपनी मेतला ख़ानदान में बड़ी शनाख्त है, बड़ी शख्सियत है। उनके बेटे हैं मलिक ग़ुलाम मुज्तबा मेतला साहब, और आइंदा उनसे भी उम्मीदें हमारी वाबस्ता है।
اسی طرح ملک نور محمد میتلا صاحب تھے، ملک غلام محمد میتلا صاحب تھے۔ حافظ دلیر خان کا نام اگر نہ لیا جائے تو یہ بھی ناانصافی ہوگی۔ وہ ایک بڑی شخصیت تھی اس جہانیہ میں، جن کا ان کی زندگی میں بھی بڑا احترام تھا، آج بھی بڑا احترام ہے، اور ان کے بیٹے ملک ممتاز میتلا صاحب اور ان کے بیٹے ملک احسن میتلا ایڈوکیٹ صاحب، تو یہ خاندان اس طرح اس وقت جو ہے 850 سال سے یہاں پہ حضرت داؤد جہانیہ جو ہے وہ اپنے پیر حضرت جہانیہ جہاں گشت کو ملنے کے لیے جایا کرتے تھے، تو تبلیغ ان کا پیشہ تھا۔ یہ بنگال تک جو ہے آپ کو یہ ملیں گی جگہیں جہاں پہ انہوں نے بیٹھ کے چبوترے، جہاں پہ انہوں نے تبلیغ کی، لوگوں کو مسلمان کیا حضرت جہانیہ جہاں گشت کے ساتھ۔ تو یہ اپنے پیر کو ملنے کے لیے جایا کرتے تھے جہانیہ جہاں گشت کو، تو مظفر گڑھ کے راستے پہ یہ دریا عبور کرتے تھے، دین پور ایک جگہ ہے وہاں پہ ان کا وصال ہوا، اور ان کا فرمان بھی یہی تھا کہ جہاں ولی جہاں فوت ہوتا ہے وہیں پہ دفن ہوتا ہے، تو ان کو وہاں پہ دفن کر دیا گیا، وہیں پہ وہ محکمہ اوقاف کے پاس ان کا مزار ہے، وہاں پہ دفن۔ یہ میرے خاندان کی مشہدی صاحب مختلف کہانی ہے۔